वक्त हम लोग अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले हैं, हम लोग दीन के लिए निकलने वाले हैं और इस कुरान को फैलाने के लिए हम लोग निकलने वाले हैं। लेकिन हमारे पास साजो सामान नहीं है, हमारे पास खाने के लिए सामान नहीं है, जाने के लिए सामान नहीं है। जब इतनी बातें सुनी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तो घर गए और घर से सारा सामान उठाकर मोहम्मद रसूलुल्लाह के कदमों में लाकर रख दिया। और रखने के बाद जब अल्लाह के रसूल सवाल कर रहे हैं कि अबू बकर इतना सामान लाए हो, ये बताओ घर में क्या छोड़े हो। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, तमाम किस्म की तारीफ़, बड़ाई, बुज़ुर्गी व किब्रियाई उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है कि जिसने हम सब को पैदा किया। वैसे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया के अंदर अनगिनत और बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया है, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन का हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि उसने हमें इंसान बनाया और इस सीने के अंदर ईमान रखा। और लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो तमाम अंबियाए किराम पर, खुसूसन हमारे आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि जिन्होंने इंसानों की रुश्द व हिदायत के खातिर इंसानों को जहन्नम के गड्ढे से बचाने के लिए और इंसानों को सीधा रास्ता दिखाने के लिए रात दिन मेहनतें, कोशिशें, जिद्दोजहद करते रहे और इस दुनिया फ़ानी को रुखसत कर गए। हाज़रीन जुमा, कुरान करीम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया के अंदर भेजकर हम तमाम इंसानों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत बड़ा एहसान किया है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम को नाजिल फरमा करके कहा कि हमने इस कुरान को आसान बनाया है, हमने इस कुरान को आसान बनाया है ताकि लोग समझ सकें, लोगों के दिमाग में बातें समझ में आ जाएं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा हमने कुरान को आसान बनाया है। मगर कभी कभार कुरान करीम की बाज़ आयतें ऐसी हैं कि बज़ाहिर अगर हम उसके माना और मतलब को देखें तो हमारे दिमाग में वो बातें नहीं घुसती। अगर हम सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर उस कुरान की आयत के तर्जुमे को सिर्फ देखें तो हमें बात जल्दी समझ में नहीं आती। और कुरान में कई ऐसी आयतें हैं जिसे सहाबाए किराम भी नहीं समझ पाए, यहाँ तक कि बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तशरीह की। तब सहाबाए किराम ने कहा कि अच्छा, हम तो इसका मतलब ये समझ रहे थे। ऐसी कई आयतें हैं कुरान करीम में। इसी तरीके से कुरान करीम के अंदर एक सूरत है जिसका नाम है सूरह मुहम्मद। उसमें एक आयत है, आयत नंबर 7 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम व युसब्बित अक़दामकुम, कि ऐ ईमान वालो, अगर तुम लोग अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी मदद करेगा। व युसब्बित अक़दामकुम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें साबित कदमी रखेगा, तुम्हें मजबूती देगा। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह है, अल्लाह तो तमाम लोगों का खालिक है, मालिक है, राज़िक है, सबसे बड़ा पालनहार है, वही सबसे बड़ा ताकतवर है, कवी है। तो भला हम लोग अल्लाह की मदद कैसे करेंगे? अल्लाह हमारी मदद करेगा, ये बात तो समझ में आती है, मगर हम लोग अल्लाह की मदद कैसे करें? अल्लाह कह रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम लोग ऐ ईमान वालो, ऐ मोमिनो, ऐ इंसानो, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो यहाँ अल्लाह की मदद का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की मदद की जाए, शरीयत की मदद की जाए, और कुरान और सुन्नत को फैलाने वाले की मदद की जाए, जो इस्लाम का प्रचार और प्रसार करता है, ऐसे लोगों की मदद की जाए। इंसानियत जहाँ दम घुट रही है
وہاں انسانوں کی مدد کی جائے اور اچھے اعمال کیے جائیں، اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی مدد کرنا۔ اس کا مطلب ہے اللہ کی مدد کرنا، یعنی اگر ہم کہیں مساجد کی مدد کر رہے ہیں، کہیں انسانوں کی مدد کر رہے ہیں، کہیں سجدے گاہوں کی مدد کر رہے ہیں، کہیں پریشان حال لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، تو اس کا یہی ہے اللہ کی مدد کا مطلب۔ اللہ کو مدد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین کی مدد کرنا، اللہ کے نام پر اپنے جان، مال، قربان، وقت، دماغ کا استعمال کرنا، اپنے جان کی قربانی دینا اللہ کے نام پر، اپنے مال کی قربانی دینا اللہ کے نام پر، اپنے وقت کی قربانی دینا اللہ کے نام پر، یہاں تک کہ اگر اللہ نے کسی کو عقل مند بنایا ہے تو اپنے دماغ کا استعمال اسلام کے لیے کرے، اس دین کی سربلندی کے لیے کرے، بہتر کام میں کرے، تو یہ بھی اللہ کی مدد ہے، یہ بھی اللہ کی مدد ہے۔ اور اس کی سب سے بہتر مثال اور اس آیت کا سب سے بہتر مطلب اگر کسی نے سمجھا تھا تو وہ صحابہ کرام کی جماعت تھی، وہ صحابہ کرام کی جماعت تھی۔ جب صحابہ کرام نے اس آیت کو پڑھا، اس کو سمجھا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے لیے، یعنی دین کو بلند کرنے کے لیے، لڑائی کے لیے جب میدان میں نکلنے والے تھے، اسلام کے جھنڈے کو اونچا کرنے کے لیے جب صحابہ کرام جمع ہوئے تھے، تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا تھا غزوہ تبوک کے لیے کہ اس وقت ہم لوگ اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہیں، ہم لوگ دین کے لیے نکلنے والے ہیں، اور اس قرآن کو پھیلانے کے لیے ہم لوگ نکلنے والے ہیں، لیکن ہمارے پاس ساز و سامان نہیں ہے، ہمارے پاس کھانے کے لیے سامان نہیں ہے، جانے کے لیے سامان نہیں ہے۔ جب اتنی باتیں سنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو گھر گئے اور گھر سے سارا سامان اٹھا کر محمد رسول اللہ کے قدموں میں لا کر رکھ دیا، اور رکھنے کے بعد جب اللہ کے رسول سوال کر رہے ہیں کہ ابو بکر اتنا سامان لائے ہو، یہ بتاؤ گھر میں کیا چھوڑے ہو، اپنے بچوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے کیا چھوڑے ہو؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا اللہ کے رسول، گھر میں صرف اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کے آیا ہوں، مطلب گھر میں صرف اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی، اللہ اور اس کے رسول کی رضا، اللہ اس کے رسول کی محبت چھوڑ کر کے آیا ہوں، یعنی جتنا دولت سب کچھ اٹھا کر کے لایا ہوں۔ اتنے ہی میں ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آتے ہیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آتے ہیں، وہ بھی اپنا سامان لے کر کے آتے ہیں۔ اللہ کے رسول سوال کرتے ہیں عمر کیا بات ہے، بہت زیادہ سامان لے کر کے آئے ہو، گھر میں کیا چھوڑے ہو؟ تو اس وقت عمر فاروق نے کہا تھا اللہ کے رسول جتنا لایا ہوں اسی کے بقدر چھوڑ کر کے آیا ہوں، کیونکہ اسی کے بقدر چھوڑ کے لایا ہوں۔ اور اس وقت عمر نے کہا کہ ابو بکر نے کتنا لایا؟ تو اس وقت اللہ کے رسول نے کہا سب کچھ اٹھا کر کے لایا ہے۔ تو اسی وقت عمر فاروق نے کہا تھا کہ اللہ کی قسم میں زندگی میں کبھی بھی ابو بکر کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ہے اللہ کی مدد کا مطلب، ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اور یہ ہے اس کی مطلب، یہ ہے اس آیت کا مطلب، اور اس قرآن کی آیت کی تشریح اور مفہوم یہی ہے جس کو صحابہ کرام نے سمجھا تھا، جس کو صحابہ کرام نے سمجھا، اس کی مثالیں دے دے کر اور عملی نمونہ پیش کیا دنیا کے انسانوں کے لیے۔ اور وہ ابو بکر صدیق تھے جنہوں نے اپنا مال اللہ کے راستے میں دولت کو خرچ کر کے آنے والی نسلوں کے لیے، آنے والے انسانوں کے لیے پیغام دیا کہ آیت کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں زندگی بھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چمٹے رہے، اپنے سارا وقت کو اسلام کے لیے لگایا تھا، دین کے لیے لگایا تھا۔ یہ ہوتا ہے اللہ کے دین کی مدد، اللہ کی مدد کا مطلب اللہ کے دین کا مدد۔ اور اسی طریقے سے ابو بکر نے سکھایا دولت کا استعمال کرنا، ابو بکر نے سکھایا اپنے وقت کو اسلام کے نام پر کیسے بتایا جاتا ہے اور گزارا جاتا ہے۔ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انصاف کرنا سکھایا اس آیت کے ذریعے سے۔ جہاد کے لیے جب سب جا رہے تھے تو ایسا نہیں کہ میرا بیٹا بہت دلارا ہے، پیارا ہے، جنگ میں جائے گا تو مارا جائے گا، ممکن ہے واپس نہ آئے،
तमाम लोगों को जब तैयार किए तो उमर फारूक ने अपने बेटे को तैयार किया कि जब पूरी दुनिया जा रही है, जब पूरी सहाबाए किराम की जमात जा रही है, तो उमर फारूक ने अपने बेटे को भी घर से निकाला कि इस्लाम के लिए जाना है। यानी उमर फारूक ने इंसाफ का पलड़ा दिया, उमर फारूक ने इंसाफ करना सिखाया था दुनिया को। और उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु इंसाफ का पैकर बनकर और जिहाद में खुद जाकर अपने बेटे को भेज करके दुनिया के और मुसलमानों को ये दिखाया कि इंसाफ कैसे की जाती है। जब खिलाफत का वक्त आया और बादशाह बने तो रात को सर में आटा रख करके घूम रहे थे और गरीबों की देखभाल कर रहे थे, यतीम और बच्चों को। एक हाकिम वक्त, एक वक्त का सरकार अपने वक्त सर पर आटा रख करके रात को गलियों में गश्त कर रहा है कि अगर आज एक भी इंसान भूखा सोया तो कल उमर फारूक से सवाल किया जाए कि उमर, हमने तुम्हें हुकूमत दी थी, हमने तुम्हें खिलाफत दी थी, बताओ तुम्हारे खिलाफत में कोई इंसान भूखा कैसे सोया, तुम्हारी खिलाफत में कोई इंसान भूखा कैसे मर गया। ये उमर फारूक से सवाल ना हो, इसीलिए रात को घूमा करते, देखा करते कहाँ किसके पास खाने के लिए है, किसके पास नहीं है। ये उमर फारूक ने सिखाया कि अपने ओहदे का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, अपने कुर्सी को कैसे संभाला जाता है और जिम्मेदारी कैसे निभाई जाती है। ये उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बताया। इसीलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदिय्यीन। ऐ सहाबाए किराम की जमात, तुम लोग मेरी सुन्नत को ज़रूर लाजिम मजबूती से पकड़ लेना, मेरी सुन्नत को, मेरे तरीक़े को, मेरे मनहज को, मेरे उसूल को मजबूती से थाम लेना। और मेरे बाद जो मेरे खुलफाए राशिदीन अल महदिय्यीन यानी बेहतर सहाबा हैं, इन सहाबा के नक्शे कदम को अपनाना। तो उसी नक्शे कदम के मुताबिक जब मोहम्मद रसूलुल्लाह के नक्शे कदम के मुताबिक सहाबा चले और सहाबा के नक्शे कदम पर चलने के लिए हमें हुक्म दिया जा रहा है, तो ये है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम। यानी उमर फारूक ने, अबू बकर सिद्दीक ने समझा था तो उन्होंने अपने वक्त को इस्लाम के लिए लगाया था, अपने दिमाग का इस्तेमाल किया था तो इस्लाम के लिए किया था, अपने ओहदे का इस्तेमाल किया था तो इस्लाम के लिए किया था, अपने हुकूमत का इस्तेमाल किया था तो दीन की सरबलंदी के लिए किया था। इसी का मतलब है अगर अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। वो कोई मामूली इंसान नहीं था। और जब उमर फारूक यानी खत्ताब के बेटे उमर बिन खत्ताब ने मोहम्मद रसूलुल्लाह के मनहज को अपनाया था तो वो तबदबा और वो हुकूमत और वो ताकत दिया था अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि अगर शैतान गुजरता तो पसीने आ जाते थे, अगर उमर फारूक को शैतान देख लेता तो रास्ता बदल लिया करता था, उमर फारूक की सांसें चलती तो शैतान भाग जाया करता था। ये ताकत, ये हुकूमत, ये दबदबा दिया था उमर फारूक को सिर्फ इसलिए कि उमर फारूक दीन के लिए मर मिटने वाला और एक एक सेकंड में नबी के लिए जान देने के लिए तैयार थे। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उमर फारूक को ये जज्बा और ये दबदबा और ये हुकूमत और ये ताकत दिया था। इसीलिए कहा अगर तुम दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। मतलब तुम्हारे दिलों में किसी का डर नहीं रहेगा, तुम्हारे दिलों में किसी दुश्मन का खौफ नहीं रहेगा और इस सीने के अंदर इस्लाम के अलावा और जितने भी मुखालिफीन हैं, जितने भी दुश्मनान हैं और दुश्मनान इस्लाम जितने हैं, किसी का खौफ इस सीने में नहीं रहता। बल्कि अगर अल्लाह के लिए कोई इंसान जीता है तो वह हमेशा मौत को अपने सामने रखता है और मौत गोया कि वो मौत का कफन बांध करके निकलता है। तो यही है, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि अल्लाह इतना बड़ा ताकतवर है, हम इंसान कमज़ोर हैं, हम अल्लाह की मदद कैसे करेंगे। तो ये होता है, अल्लाह की मदद का मतलब ही है कि अपना जो सारा वक्त है, दौलत है, माल है, अबू बकर ने माल खर्च किया, उमर ने अपने वक्त का, अपने ओहदे का, इंसाफ का पलड़ा और तराजू दे करके दुनिया से चले गए। और जब उस्मान ने गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारी आती है तो उस्मान थे। जब अल्लाह के रसूल ऐलान करते हैं कि हमारे पास जाने के लिए सामान नहीं है कि हम सवारी में कैसे जाएं,
تو عثمان نے جب اتنا دولت لا کر کے نبی کے سامنے رکھا کہ عثمان کو عثمان غنی کہا جانے لگا، یعنی مالدار ہو تو ایسا ہو، دولت کا استعمال ہو تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح اپنا مال سب کچھ لایا، اور محمد رسول اللہ نے تمام صحابہ کرام کو گواہ بنا کر کے کہا تھا کہ ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم، کہ آج کے بعد عثمان کچھ بھی کر لے، آج کے بعد عثمان کچھ بھی کر لے، اسے کوئی نقصان پہنچنے والا نہیں ہے، یعنی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی ہے، جنت واجب ہو گئی ہے، کیونکہ رسول نے اعلان کیا تھا کہ آج جو صحابہ کو تیار کرے گا، جانے کے لیے سامان دے گا، کھانے کے لیے سامان دے گا، تو آج اللہ رب العالمین اسے جنت دے گا۔ تو اتنا سارا دولت اور اتنا سامان ایک اعلان میں لانے والے کون؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی لیے عثمان نے سکھایا تھا دولت کا استعمال کرنا، عثمان نے سکھایا دولت کا استعمال کرنا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آواز پر اپنے سب کچھ قربان کر دینے والا۔ اور اگر بات کی جائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ انہوں نے اس آیت کا مطلب کیا سمجھا تھا، ان کا ایمان تھا کہ اگر ہم اللہ کی مدد کریں گے تو اللہ ہماری مدد کرے گا، ان کا ایمان تھا کہ اگر ہم اللہ کے دین کی مدد کریں گے تو اللہ رب العالمین ہمیں مضبوطی دے گا، دنیا میں کسی کا خوف اور ڈر نہیں رہے گا، ان کا ایمان تھا کہ اللہ مضبوطی اور ثابت قدمی دے گا۔ اسی وجہ سے جب پورے دشمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر کر، نبی اندر ہیں اور گھر کو گھیر لیا گیا کہ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے مارا جائے گا، دشمنوں نے یہ پلاننگ کر کے جب گھر کو گھیر لیا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ علی کہتے ہیں اللہ کے رسول اس موت کے بستر پر مجھے سلا دیجئے، یعنی دشمن یہ سمجھتے ہیں کہ نبی اس بستر پہ سوئے ہوئے ہیں۔ علی محمد رسول اللہ کو جگا کر سائیڈ لے جاتے ہیں اور علی کہتے ہیں اللہ کی قسم موت کے بستر پر سونے کے لیے آج علی ہے، اگر آج یہ جان اللہ کے لیے قربان ہو جائے تو اس سے بڑی فضیلت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی نہیں ہو سکتی۔ اور موت کے بستر پر علی سوئے اور محمد رسول اللہ سورہ یاسین پڑھ کے گھر سے نکلے، دشمنوں کو پتہ نہیں چلا، نہیں دیکھ پائے۔ جب دشمن اندر گئے تو دیکھا علی سوئے ہوئے ہیں، کہا نبی کہاں گئے؟ کہا ظالموں اپنے سر پر دیکھو، تمہارے منہ پر تو محمد رسول اللہ مٹی مار کے چلے گئے، تمہیں پتہ بھی نہ چلا، اپنے سروں میں دیکھ رہے تھے مٹی۔ معجزہ تھا، اللہ نے ان کے سامنے سے نبی کو گزارا مگر دیکھ نہیں پائے۔ یہ جو جذبہ تھا نا مر مٹنے کا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، یہ جو جذبہ تھا کہ موت کے بستر پر سو گئے، علی کے بھی بیٹے تھے، ان کی بھی بیوی تھی، اور جان تو سب کو پیاری ہوتی ہے، جان سب کو پیاری ہوتی ہے، جانتے ہیں دشمن ہے، ہتھیار لے کر ہیں، جمع ہیں۔ بعد میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بری طرح مارا بھی گیا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے لوگوں کہ آیت کا مطلب، قرآن کا مطلب اور شریعت کا صحیح مفہوم سمجھنے والے صحابہ کرام کی جماعت ہیں، اور قرآن کی صحیح مطلب اور معنی سمجھنے والے صحابہ کرام ہیں۔ اسی لیے کہا کہ علیکم بسنتی، کہ تم لوگ میرے منہج کو ضرور پکڑنا، تم لوگ سنت کو ضرور پکڑنا، اور نبی کے چلے جانے کے بعد اگر کوئی تمہارے لیے سب سے بڑے آئیڈیل اور مثال ہیں تو علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے۔ مگر افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ آج بھی کچھ پڑھے لکھے بڑی جماعت صحابہ کرام پر انگلی اٹھاتے ہیں کہ صحابہ نہیں جانتے تھے، صحابہ کرام پر انگلی اٹھاتے ہیں۔ دنیا میں مشاہدہ کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ صحابہ نے دین کو نہیں سمجھا تھا، نعوذ باللہ، گویا کہ انہوں نے صحابہ کی بے حرمتیں کی تھی۔ تو گویا لوگوں ظالم ہمیشہ ذلیل اور ذلت والی موت مرتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آیت کا اگر صحیح مفہوم یہی کہ اگر اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری مدد کرے گا۔ اور یہ جو چار جانشین اور خلفائے راشدین یعنی چار صحابہ کرام جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ بنے، یہ چار صحابہ کرام نے اس آیت کا مطلب بتایا اور یہ بتایا کہ اللہ کے لیے، دین کے لیے مر مٹنا کس کو کہتے ہیں۔ ابو بکر نے زندگی بھر نبی کا ساتھ دے کر اپنا سارا دولت اللہ کے راہ میں خرچ کر کے نبی کے قدموں میں لا کر یہ بتا دیا کہ ابو بکر نے یہ بتایا کہ دین کے لیے اپنے
वक्त का और दीन के लिए अपने जान का और दीन और इस्लाम के नाम पर अपना वक्त देना किसको कहते हैं। और उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बताया कि अगर इस्लाम हो, मुसलमान हो और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हो तो इंसाफ किसको कहते हैं, ये उमर फारूक ने सिखाया। इस्लाम के लिए लड़ना किसको कहते हैं, ये उमर फारूक ने सिखाया। अगर नबी को कोई गाली दे और नबी पर कोई उंगली उठाए तो उसके सर को कैसे काटा जाता है, ये उमर फारूक ने सिखाया। क्योंकि वो मामूली इंसान नहीं थे, वो खत्ताब के बेटे उमर बिन खत्ताब थे, जिनका ये दबदबा सिर्फ इस्लाम कबूल करने की वजह से हुआ था। उस्मान गनी ने सिखाया कि एक आवाज पर अपने सारी खून पसीने की कमाई अल्लाह के राह में कैसे लुटाया जाता है। और अली ने मौत के बिस्तर पर सो करके बताया कि अपने जान को इस्लाम के लिए कैसे लुटाया जाता है, अपने जान की कुर्बानी कैसी दी जाती है। ये थे हमारे सहाबाए किराम और ये थे कुरान को समझने वाले। एक एक आयत की तशरीह सहाबाए किराम ने अमल के ज़रिए से दुनिया को क्या क़यामत की सुबह तक पैदा होने वाला हर बच्चे के लिए ये नमूना और मिसाल रहा। क़यामत के दिन तक ये मिसाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबाए किराम को ज़रिए और उन हदीस की किताबों में महफूज कर दिया ताकि क़यामत तक लोग पढ़ते रहें और सीरत से फ़ायदा उठाते रहें। हाज़रीन जुमा, ये कुछ बातें थीं कुरान और हदीस की रोशनी में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, कि ईमान वालो अल्लाह की मदद करते रहो, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। आज दुनिया वाले शिकायत करते हैं ना कि हम परेशान हैं, दौलत है, घर है, बंगला है, गाड़ी है, लेकिन चैन और सुकून नहीं है। चैन और सुकून नहीं है, ये सुकून नहीं है, अल्लाह की मदद नहीं है। लोग शिकायत करते हैं कि हमारे पास सब कुछ है लेकिन इत्मीनान नहीं है। लोग जब तक अपना वक्त अल्लाह के नाम पर नहीं गुजरेगा और सही वक्त अगर हम ना गुजारें तब तक दुनिया के किसी भी इंसान को कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में चले जाए उसे सुकून मिलने वाला नहीं है। क्योंकि सुकून है तो अल्लाह के ज़िक्र में है, सुकून है तो इस्लाम पर चलने से ही सुकून है। वरना बड़े बड़े दुनिया में बड़े बड़े रईस और दौलतमंद और बड़े बड़े अरबपति और करोड़पति खुदकुशी भी कर लेते हैं क्योंकि उन्हें सुकून नहीं मिलता। अगर सुकून है, आप अल्लाह की मदद करें, अल्लाह आपकी मदद करेगा। आप अल्लाह को पुकारें, अल्लाह आपकी पुकार का जवाब देगा। कुरान कहता है वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, कि जब मेरा नबी, जब मेरा बंदा आपसे पूछे, सवाल करें मेरे बारे में, अल्लाह कह रहा है कि ऐ नबी जब मेरा बंदा मेरे बारे में सवाल करें तो आप उनसे कह दीजिएगा कि मैं बहुत करीब हूँ। यानी अगर हम पुकारेंगे रब्बुल आलमीन को तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी पुकार का जवाब देता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि जो लोग दुनिया में अपने वक्त का सही इस्तेमाल नहीं करते हैं, अपने वक्त को दीन के लिए नहीं लगाते हैं, अपने टाइम को शरीयत पर खर्च नहीं करते हैं और अपने जो भी नेमत अल्लाह देता है अगर जब उसको अल्लाह की राह में खर्च नहीं किया जाता, इसका साफ और सीधा मतलब ये है कि ऐसे लोग अल्लाह को भूले हुए हैं। तो जो ये लोग भूले हुए हैं, नाफरमान और गुनहगार लोग, यही अल्लाह कल क़यामत के दिन कहेगा अनसा कमा तनसौना, कि आज मैं भी भूल जाऊंगा तुम्हें जैसे तुम लोगों ने मुझे भुलाया था। याद तो सबको है कि हम जानते हैं अल्लाह है, हमारा ईमान भी है, लेकिन अल्लाह कह रहा है तुम लोग मुझे भूल गए थे। भूलने का मतलब ये है, भूलने का मतलब ये है कि हमने अपना वक्त इस्लाम के लिए नहीं लगाया था, हमने अपना दौलत इस्लाम के लिए नहीं लगाया था, हमने अपने वक्त को शरीयत के मुताबिक नहीं गुजारा था, हमने तमाम ज़िंदगी हराम में गुजार दी, तमाम ज़िंदगी नाफरमानी में गुजार दी, तमाम ज़िंदगी खुराफात और बिदात में अपने वक्त को लगा दिया। यही है अल्लाह को भूलने का मतलब। वरना सब जानते हैं अल्लाह है, सबका ईमान है अल्लाह रब्बुल आलमीन है, सब जानते हैं परवरदिगार है, सातवें आसमान के ऊपर अर्श पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बैठा है, ये सब जानते हैं। मैं फिर भी अल्लाह कहेगा तुम लोग मुझे भूल गए थे। भूलने का मतलब यही है कि इंसान कुरान को भूला बैठा है, शरीयत को भूला है, हलाल और हराम की कोई फ़र्क नहीं है। यही है अल्लाह को भूलने का मतलब। यानी अल्लाह को
بھولنے کا مطلب اللہ کے دین کو بھولنا، اللہ کی شریعت کا کوئی اعتبار نہ رکھنا، اللہ کی قرآن کا میں کوئی اہمیت نہ رکھنا، یہی ہے اللہ کو بھولنے کا مطلب۔ لہذا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ ہم تمام لوگوں کو مولا شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور ہم تمام لوگوں کو قرآن و حدیث کے مطابق اپنا وقت بتانے کی توفیق دے۔ اور یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں لوگوں کیونکہ امام قرطبی رحمہ اللہ قرآن کی تفسیر ایک بڑے مفسرین ہیں، وہ لکھتے ہیں کیا اللہ کی مدد کا بہت بڑا ذریعہ یہ ہے کہ اگر انسان یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی مدد آتی رہے، اللہ کی رحمت آتی رہے اور ہم خوش و خرم رہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے تو امام قرطبی تفسیر لکھتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اللہ کے دین کی اگر کوئی مدد کرتا ہے تو پھر ایسے لوگوں کی اللہ مدد کرتا ہے، اور اللہ کی مدد پانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے کہ اللہ کے دین میں خرچ کرنا۔ اسی طرح امام راضی بھی کہتے ہیں کہ اگر انسان چین و سکون چاہتا ہے، انسان چین و سکون چاہتا ہے تو اپنا وقت کبھی اسلام کے لیے لگا کر دیکھے، اپنا وقت کبھی دین پر صرف کر کے دیکھے، اپنا کچھ سمے اسلام کے لیے لٹا کر دیکھے، انسان کو کیا سکون ملے گا۔ اور اسی آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم۔ بڑے بڑے مفسرین صاف صاف الفاظ میں لکھتے ہیں آپ چین چاہتے ہیں، آپ سکون چاہتے ہیں، آپ اطمینان چاہتے ہیں تو کبھی اپنا وقت اسلام کے لیے کچھ گزار کر کے دیکھیں، اللہ کی قسم آپ کو سکون ملے گا، آپ کو چین اور اطمینان ملے گا، اور اللہ رب العالمین کی رحمت اور برکت بھی آتی رہے گی اور آپ کو احساس تک نہیں ہوگا۔ لہذا بار الہ ہم تمام لوگوں کو مولا دین کو اسی طرح سمجھنے کی توفیق دے جس طرح صحابہ کرام نے سمجھا تھا۔ بار الہ ہماری زندگی گزرے تو تیری خوشی اور رضا میں گزرے، بار الہ ہر ایسے راستے سے، ہر ایسے نافرمانی سے بچائے رکھنا مولا جس راستے میں تیرا غضب اور تیری ناراضگی ہے۔ اللہ شیطان کے وسوسوں سے ہم سب کو بچائے رکھنا، شیطان کے چنگل سے اللہ بچائے رکھنا، اور ہمیں شیطان کے وار سے بچائے رکھنا اور اسلام کے مطابق چلنے کی توفیق دینا۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ قوموا للصلاۃ۔